बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं हूं नदीम गुज्जर। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। दावेदार और धोखेबाज हजार होते हैं, लेकिन हकीकी लीडर सालों में नहीं बल्कि सदियों में पैदा होते हैं। जब वो मुस्लिम हुक्मरान बन के उभरा तो आलमी ताकतों ने उसे निशानों पर रख लिया। जब उसने उम्मत को जगाने की कोशिश की, अपने हकूक याद दिलाए, जालिम के आगे झुकने से इनकार किया, तो उसे इक़्तिदार से उतारने के लिए हर तरह की साजिशें हुई, कभी बैरूनी तो कभी अंदरूनी। मगर लीडर वही होता है जो हक बात कहकर डट जाए, चाहे उसके बदले उससे अपनी जान ही क्यों ना देनी पड़े। और कुछ ऐसा ही हुआ। पैसों और इक़्तिदार की लालच में और अपने केस ख़त्म करवाने की लालच में और अपनी खाल माल जान बचाने के लिए चंद मफादात परस्त टोले ने आलमी कुव्वतों की गुलामी कबूल करके गद्दारी के मुर्तकब हुए। एक निडर और बहादुर लीडर को मौत की नींद सुलाने का प्लान बनाया गया। इस बहादुर लीडर का कसूर बस इतना था कि वो अपनी रियासत के लोगों को हकीकी आज़ादी दिलाना चाहता था। वो किसी से डिक्टेशन लेने को तैयार नहीं था। जिसने दुनिया की सुपर पावर के आगे सर झुकाने से इनकार कर दिया, उसे मार देने के पैगामात भी पहुंचाए गए, धमकियां भी दी गई, उसे को डराया गया। यहाँ तक के प्लान बनाने वाले उसे अमली जामा पहनाने की पूरी कोशिश की, लेकिन वो झुका नहीं। वो रियासत और अपने खिलाफ चाले चलने वालों को नाकाम बनाता रहा, अपनी कौम को जगाता रहा और गुलामी किसी सूरत कबूल ना करने का सरेआम ऐलान करता रहा। रफ्ता रफ्ता उसका नारा अवाम में मकबूल होता चला गया। देखते ही देखते उसकी हिम्मत और जुर्रत की कहानियां ज़माने में गूंजने लगी। शायद वो इससे पहले कभी इतना मकबूल नहीं था जितना दुश्मन की साजिश और अंदरूनी गद्दारी ने कर दिया था। हाँ, उसकी तर्ज हुकूमत में कुछ खामियां हो सकती हैं, लेकिन उसकी बहादुरी ने उसको औरों में मुमताज कर दिया था। उसने मुस्लिम हुक्मरानों को भी जगाने की भरपूर कोशिश की, इत्तेहाद बनाना चाहा, लेकिन बदकिस्मती से वो कामयाब ना हो सका। बदकिस्मती से उसके साथ भी वही हुआ जो हक पर चलने वालों के साथ हुआ करता है जनाबे वाला। 9 अप्रैल को अंदरूनी और बैरूनी साजिश करके रजीम चेंज ऑपरेशन किया गया और रजीम चेंज ऑपरेशन करके उससे इक़्तिदार छीन लिया गया। और उसके बाद मुनाफिकीन का एक टोला 22 करोड़ अवाम पर मुसल्लत कर दिया गया, जिसने 7 माह में पाकिस्तान की इकानमी को तबाह कर दिया और आम आवाम को महंगाई की चक्की में पीस दिया जनाब। और वो निडर बहादुर लीडर फिर निकला और उसने कहा था कि मैं हुकूमत से निकाल कर ज़्यादा ख़तरनाक हो जाऊंगा। वो निकला तो जोक दर जोक अवाम उसके साथ निकल पड़ी। वो जहाँ जाता लोगों का समुंदर इकट्ठा हो जाता, लोग उसके एक झलक देखने के लिए तरस जाते। फिर वो जहाँ से इलेक्शन लड़ता अपने मद्दे मुकाबल को ज़ेर कर देता, जिसको अपनी पार्टी का टिकट देता वो कामयाब होकर आ जाता। फिर उसने हकीकी आज़ादी का लॉन्ग मार्च शुरू किया, जिसमें लाखों लोगों ने शिरकत की। फिर दुश्मनों को वो एक आंख ना पाया। उन्होंने जब लॉन्ग मार्च शुरू किया तो उन पर कातलाना हमला कर दिया गया। जनाबे वाला ये कहानी है इमरान खान साहब, पाकिस्तान के वो लीडर जो आज बड़ी पीक पर हैं, पाकिस्तान के वो लीडर जो पाकिस्तान के नहीं बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा के लीडर हैं। ये उनकी कहानी है जनाबे वाला। तो जनाबे वाला उन पर कातलाना हमला किया गया। तो उन पर कातलाना हमला वज़ीराबाद के मकाम पर किया गया। जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। अल्लाह ने शायद उस अजीम लीडर से कुछ और काम लेना हो। 4 गोलियां खाकर भी उसका हौसला पश्त ना कर सके ये दुश्मन अनासर, अंदरूनी और बैरूनी साजिशें। तो हमले के बाद 1 हफ्ते के बाद उसने वहीं से वज़ीराबाद के उसी मकाम पर जहां उसको गोलियों की बुछाड़ में अल्लाह पाक ने बचाया था, वहां से उसने हकीकी आज़ादी का लॉन्ग मार्च शुरू करने का ऐलान कर दिया जनाबे वाला। आज वो लॉन्ग मार्च चलकर रफ्ता रफ्ता जनाबे वाला रावलपिंडी के मकाम पर पहुंच गया। और जनाबे वाला जनाब इमरान खान ने उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो 26 नवंबर को खुद हकीकी आज़ादी लॉन्ग मार्च को लीड करेंगे। और जनाबे वाला इसी के साथ 2 दिन पहले तस्नीम हैदर शाह नामी शख्स जो गुजरात का रिहायशी है और जो लंदन में रिहायशी है इस वक्त जनाबे वाला इंग्लैंड में, जो नून लीग का एक जनाबे वाला ओहदेदार है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का लंदन में जनाबे वाला, उसने परसों एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक नया इंकशाफ किया कि मेरे साथ 3 मीटिंग हो चुकी हैं मियां नवाज शरीफ साहब की,
جن میں ارشد شریف صاحب کو اور جناب عمران صاحب کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا جناب والا۔ انہوں نے کل یہ 3 گھنٹے انگلینڈ پولیس کے سامنے جناب والا، تو لندن میں جس پولیس کے سامنے پیش ہوئے، وہاں پر انہوں نے اپنا 3 گھنٹے کا اپنا بیان بھی قلم بند کروایا۔ انہوں نے اس بیان میں کہا کہ جناب والا 3 میٹنگ ہوئی میری، میں جناب والا ایک عہدیدار تھا اوورسیز پاکستانی نون لیگ کا، تو جناب والا میری 3 میٹنگز اپنا حسین نواز کے آفس میں ہوئی جناب والا، جس میں ناصر بٹ نامی شخص جو نواز شریف صاحب کا رائٹ ہینڈ ہے اور ایک گنڈا ہے جناب والا، تو اس کے ساتھ یہ میٹنگ تینوں بندے کی میٹنگ ہوئی، جو مختلف ادوار میں 3 میٹنگیں ہوئیں۔ تو اس میں یہ پلان بنایا گیا جناب والا نواز شریف کی طرف سے جناب والا کہ عمران خان اور ارشد شریف کو قتل کر دیا جائے۔ تو جناب والا اس میں کیا حقائق ہیں آگے جا کے کھلتے چلے جائیں گے، پتہ چلتا جائے گا آپ کو بھی اور ہم کو بھی اور پوری امت کو اور پوری دنیا کو۔ تو تسنیم حیدر شاہ، لیکن لندن میں تسنیم حیدر شاہ نے جو یہ بیان دیا ہے جناب والا، یہ قابل غور ہے، کیونکہ وہاں پر بیان دینا، اس طرح کا قاتلانہ بیان دینا اور کسی کی قتل کے سازش کا بیان دینا، اور اس نے یہ بھی کہا کہ میرے پاس ثبوت بھی موجود ہیں، تو جناب والا یہ تھوڑا کام نہیں ہے، چھوٹا کام نہیں ہے، کیونکہ اگر نون لیگ والے سچے ہوئے تو اس کو لے کے جائیں گے جناب والا عدالت میں، تو وہاں پر تسنیم حیدر شاہ کے لیے بھی جناب والا مشکل پیش آ سکتی ہے، اور اس کے لیے بھی۔ لیکن جناب والا جس بات کے بارے میں اس نے بیان دیا، تو جناب والا ایک جو اس میں سازش ہے، یعنی کہ ارشد شریف کے بارے میں، تو ان کو تو شہید کر دیا گیا، قتل کر دیا گیا۔ تو تسنیم حیدر شاہ کے مطابق جناب والا وہ کہتا ہے کہ نواز شریف کو پتہ تھا کہ ارشد شریف کینیا میں ہے، تو جناب والا وہ کہتا ہے کہ مجھ سے شارٹ شوٹر کہے گئے اور شارٹ شوٹر ارینج کرنے کا کہا گیا، اور یہ کہا گیا کہ وزیر آباد میں آپ کو جگہ دی جائے گی اور جو ہے اس کو ہٹا دیا جائے عمران خان صاحب کو۔ لیکن قدرتی طور پر وہی ہوا جناب والا، ان پر ایک قاتلانہ حملہ ہوا عمران خان صاحب پر، لیکن وہ قدرتی طور پر بچ گئے، لیکن ان کو 4 گولیاں لگیں جناب والا، وہ شدید زخمی ہوئے، شوکت خانم میں ان کا علاج کیا گیا، تو جناب والا اب وہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ تو اب جناب والا نون لیگ کی صفوں میں بھی ہلچل مچ گئی ہے جناب والا، یہ تو لندن کی عدالت ہی ثابت کرے گی کہ واقعی یہ پری پلان میں قتل میں ان دونوں قتلوں کی سازشوں میں شامل ہے کہ نہیں ہے۔ لیکن جناب تسنیم حیدر شاہ کا بیان بھی قابل دید ہے اور قابل ٹائم ہے، کہ اس ٹائم پر جب جناب والا پاکستان میں ایک ناگہانی سی صورتحال ہے اور سیاسی صورتحال بہت ہی پیچیدہ ہے، تو اس وقت یہ بیان ہوا ہے۔ تو کل انہوں نے جناب والا پریس کانفرنس بھی کی، کچھ میڈیا کو انہوں نے انٹرویو بھی دیے، تو دیکھتے ہیں اس میں کیا نکلتے ہیں۔ لیکن بہادر ہے وہ ماں، بہادر ہے وہ لیڈر، اور بہادر ہے وہ ماں جس کی کوکھ سے عمران خان نے جنم لیا، وہ 4 گولیاں کھا کے پاکستان کو حقیقی آزادی دلانا چاہتا ہے۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے اور میرے چینل کا بھی خیال رکھیے، اسے سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔